बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के इंट्रोडक्शन को। आज हम इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी की ब्रीफ हिस्ट्री देखेंगे। सनती नफ्सियात की तारीख़ी नशोनुमा के हवाले से अगर हम देखें तो ये तकरीबन तमाम यूरोप के अंदर फैली हुई है और इन तमाम ममालिक में यानी ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, इंग्लैंड, नीदरलैंड, मशरक़ी यूरोप जैसे तमाम ममालिक जितने भी हैं इनमें ये मतवाज़ी तौर पर फैली है। अगर हम सनती या तंजीमी नफ्सियात की जड़ों को देखें तो ये हमें जर्मनी में विलियम वोंट की नफ्सियाती तजर्बागाह की बुनियाद से मिलती है। वोंट ने दो माहिरीन नफ्सियात की तरबियत की थी, एक उनमें जेम्स मैकीन कैटल था और दूसरा हुगो मास्टरबर्ग था। मैकीन कैटल जो था इसने वर्क बिहेवियर पर काम किया था और उसने ये बात की थी कि वर्क बिहेवियर बुनियादी तौर पर हमें इनफरादी इख्तलाफात के मुतालिक ज़्यादा बेहतर तौर पर समझने में मदद देता है, या इनफरादी इख्तलाफात की वजह से हम वर्क बिहेवियर को बेहतर तौर पर अंडरस्टैंड कर सकते हैं। वाल्टर डिल स्कॉट ने 1919 के अंदर अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के सदर मुंतखब होने के बाद सनती नफ्सियात को एक बाकायदा फ़ील्ड का दर्जा दे दिया और उसने ये कहा कि किस तरह से सनती नफ्सियात जो है वो अमले की तरबियत और चुनाव में मददगार साबित होती है। ये सिलसिला जंग अज़ीम अव्वल तक जारी रहा। जंग अज़ीम अव्वल में जो है वो मुख्तलिफ़ नफ्सियाती आजमाइशों को इंट्रोड्यूस कराया था फर्स्ट टाइम, चूँकि पहली जंग अज़ीम में नए फ़ौजियों की भर्ती के लिए बहुत तेज़ी से चुनाव की ज़रूरत थी। उस वक़्त वाल्टर ड्रिल और बिंघहाम ने रज़ाकाराना तौर पर नफ्सियाती पैमाइशों को जो है वो इंट्रोड्यूस कराया था और आर्मी के अंदर हज़ारों की तादाद में लोग जो है वो भर्ती किए गए थे और उनकी खिदमत जो वो ली गई थी। 1917 में दूसरे माहिरीन नफ्सियात की तरह स्टैनफोर्ड बीने ने जहानत का टेस्ट इंट्रोड्यूस कराया था और उसने ये कहा था कि इस टेस्ट की मदद से हम मज़ीद बेहतर तौर पर इंसानी इनफरादी इख्तलाफात को जज कर सकते हैं जो ज़हनी तौर पर या वकूफ़ी तौर पर इंसान में एग्जिस्ट करते हैं। पहली जंग अज़ीम के बाद प्राइवेट सनतों ने भी कामयाब किस्म की नफ्सियाती पैमाइशों को इंट्रोड्यूस कराया और उस पर अमल दरामद करना शुरू किया। सनती माहिरीन नफ्सियात ने सनत व हरफत के हवाले से काम करना जो है वो शुरू कर दिया। एल्टन मायो ने इंकशाफ किया था कि काम के दौरान आराम का वक्फ़ा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो उसकी वर्केबिलिटी को बढ़ा सकती है। मायो का ये कहना था कि हम मुलाजमीन के हजानात और गैर रस्मी तल्लक़ात को भी अगर हम जज करें तो हम उनके एनालिसिस करने के बाद भी बेहतर तौर पर अफराद का इंडस्ट्री के अंदर जो एक एप्टीट्यूड है और एटीट्यूड है उसको जज कर सकते हैं, जो कि ह्यूमन रिलेशन मैनेजमेंट के हवाले से एक अहम संग मील साबित हुआ। दूसरी जंग अज़ीम में ये एबिलिटी टेस्ट इंट्रोड्यूस कराए गए जिसके अंदर ये चीज़ देखी गई कि जंग के दौरान उकताहट और दूसरे मनफी रवैयों में कमी कैसे लाई जा सकती है। इसके अलावा सनती सतह पर जिस वक्त ये बात देखी गई तो यही चीज़ जो कि जंग में अप्लाई की गई थी इसे ही सनत हरफत के लिए अप्लाई किया गया कि किस तरह से जो है वो सनत हरफत में मज़दूरों के अंदर उकताहट और मनफी रवैयों और रुझानात को कम किया जा सकता है। सनती नफ्सियात के डिवीज़न पहले तो अमेरिकन एसोसिएशन ने इंट्रोड्यूस कराई थी। अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन जो थी उसने इसे 14 डिवीज़न के तहत जो है डिवीज़न 14 के तहत जो है इसे इंट्रोड्यूस कराया था और इसको इंडस्ट्रियल एंड बिजनेस साइकोलॉजी के नाम से इंट्रोड्यूस कराया गया था। लेकिन 1962 के अंदर या 1962 के अंदर जो है वो सनती नफ्सियात को मुकम्मल तौर पर बाकी तमाम ब्रांचेस ऑफ साइकोलॉजी से अलहदा कर दिया गया। बिज़नेस साइकोलॉजी एक अलहदा ब्रांच के तौर पर इंट्रोड्यूस हो गई और सनती नफ्सियात जो है वो एक अलहदा जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के तौर पर एक अलहदा तौर पर इंट्रोड्यूस है वो हो गई थी। ताहम इनके रिलेशन जो है और इंटरेक्शन जो इनकी आपस की है उसको जो है वो कंटिन्यू रखा गया। सनती नफ्सियात से सनती और तंजीमी नफ्सियात जो है उसकी तरफ जो है वो काम करना जब शुरू हुआ तो फिर ये चीज़ देखा गया कि किस तरह से ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो अपना अहम रोल जो है वो प्ले कर सकती हैं। इसके साथ साथ जो है एक अहम चीज़ ये भी थी कि हम कॉमनली किस तरह से जो है वो काम को इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए जो है वो लोगों से करवा सकते हैं या मज़दूरों से करवा सकते हैं।
بائرن اینڈ وینچر نے 1960 ٹو 1970 تک جو تنظیمی نفسیات کے حوالے سے کام کیا، انہیں اس حوالے سے بہت زیادہ شہرت ملی، اور وہ اپنے شفاف چناؤ کا جو طریقہ تھا اس کو انٹروڈیوس کرانے میں کامیاب ہوئے کہ کس طرح سے ہم نفسیاتی آزمائشوں کے اپلائی کرنے کے بعد مختلف صنعتوں کے اندر یا ملازمتوں کے اندر جو ہے لوگوں کو چن سکتے ہیں، اور اس طرح سے وہ رائٹ پرسن فار رائٹ جاب کے لیے جو ہے وہ سلیکشن کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ 1960 کے وسط میں کلاسک اور ماڈرن سوچ جو ہے اس میں وسیع خلا پیدا ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے انڈسٹریل سائیکالوجی کو انڈسٹریل اینڈ آرگنائزیشنل سائیکالوجی میں تبدیل کر لیا گیا۔ 1970 میں یو کے اندر جو ہے وہ انڈسٹریل اینڈ آرگنائزیشنل سائیکالوجی کے بجائے آکوپیشنل سائیکالوجی کا تعارف کرایا گیا، یعنی اب آہستہ آہستہ بات جو ہے وہ صنعت و حرفت سے چینج ہوتی ہوتی پیشہ ورانہ نفسیات کی طرف جو وہ چلی گئی۔ اس کا پیشہ ورانہ نفسیات کا جو طریقہ تھا اس کی وسعت کا اندازہ اس چیز سے ہم لگا سکتے ہیں کہ اس کے اندر نہ صرف ٹیلنٹ مینجمنٹ جو ہے اس کو انٹروڈیوس کرایا گیا، بلکہ کوچنگ، نفسیاتی پیمائش، عملے کے انتخاب، عملے کی تربیت، تنظیمی نشوونما، ملازمین کی کارکردگی، ان کی نفسیاتی بہبود وغیرہ، ان جیسے ٹاپکس تمام کے تمام جو ہے ان کو کور کیا جا رہا تھا۔ 1990 میں بزنس سائیکالوجی جو ہے وہ ایک برانچ کے طور پر، انڈسٹریل سائیکالوجی کی برانچ کے طور پر انٹروڈیوس ہوئی تھی، اور بزنس سے مراد یہ تھا کہ پریکٹس کے ذریعے سے کس طرح سے ہم کارکردگی کو بڑھا سکتے ہیں اور پیداوار کو بڑھا سکتے ہیں انڈسٹری کے اندر، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کم سے کم ان پٹ سے زیادہ آؤٹ پٹ جو ہے وہ لیا جا سکتا ہے۔ 1980 سے 2010 تک انڈسٹریل سائیکالوجی کے اندر بے انتہا جو ہے وہ تحقیقات سامنے آئیں۔ ملٹی لیول اپروچ جو ہے اس کو مد نظر رکھا گیا، اور فرد کے کردار کو بہت سے حوالوں سے جو وہ جج کیا گیا، جس کے اندر نہ صرف اس کا انفرادی سطح پر جو کام تھا یا انفرادی حیثیت سے جو فرد کا کردار تھا اس کو اسٹڈی کیا گیا، بلکہ اجتماعی طور پر فرد کا کردار کس طرح سے زیادہ بہتر پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ شو کر سکتا ہے، اس کو بھی اسٹڈی جو ہے وہ کیا گیا۔ اس میں جن چیزوں کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی تھی اس میں اگین جو ہے وہ افراد کے چناؤ پر بہت زیادہ کنسنٹریٹ کیا گیا کہ کس قسم کے لوگوں کو صنعت اور حرفت کے لیے چننا چاہیے۔ اس کے علاوہ میٹا انالیسس اور اسٹرکچرل ماڈلنگ جو ہے اس پر بھی کام جو ہے وہ کیا گیا تھا۔ تو یہ گریجولی جو بزنس سائیکالوجی ہے یہ فلرش کرنا شروع ہو گئی، اور اس کے نتیجے میں سوسائٹی کے اندر ایک نئی جہد جو ہے وہ انٹروڈیوس ہو گئی، ایک نئی روش جو وہ انٹروڈیوس ہو گئی، ایک نیا راستہ مل گیا، جس کے ذریعے سے لوگوں کو یہ گائیڈ لائن ملنا شروع ہو گئی کہ کس طرح سے وہ اپنے پرائیویٹ یا گورنمنٹ یا ملٹی نیشنل کمپنیز جو ہیں وہ کس طرح سے اپنے بزنس کو لانچ کر رہی ہیں، اور کس طرح سے دے آر پلئنگ این امپورٹنٹ رول in the development of the society as well as in the development related to the individuals۔ تو انفرادی اور اجتماعی دونوں صورتوں میں کس طرح سے اکنامک سچویشن کو بہتر کیا جا سکتا ہے، ورکیبلٹی کو بہتر کیا جا سکتا ہے، یا کسی بھی قوم کی ترقی میں کس طرح سے امپورٹنٹ رول پلے کیا جا سکتا ہے، ان تمام پہلوؤں کو جو ہے وہ انڈسٹریل سائیکالوجی نے دیکھنا شروع کر دیا۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ جو ہے وہ ماہرین صنعتی نفسیات کے کردار اور ذمہ داریاں دیکھیں گے۔ اس ٹاپک سے ریلیونٹ کوئی کوشچن آپ کے ذہن میں آئے، یو کین آسک، آئی ول ٹیل یو اپ ٹو یور لیول آف سیٹسفیکشن۔ مے گاڈ بلیس یو۔